बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 15 जनवरी है, जुमेरात का दिन है और साल है 2026। अमेरिका का पाकिस्तान के खिलाफ बड़ा फैसला, वीज़ों के ऊपर पाबंदी आयद कर दी गई है। 21 जनवरी से इस चीज़ का इतलाक किया जाएगा कौन कौन से वीज़े और कौन कौन से कंट्री के पाकिस्तान समेत अमेरिका ने वीज़े क्यों बंद किए हैं। ये चीज़ें आप लोगों के साथ आज की इस वीडियो में डिटेल के साथ शेयर करनी है। इसी के साथ साथ मशरक़ वुस्ता के अंदर अमेरिका का जो सबसे बड़ा फौजी अड्डा मौजूद है, वहां पर इस वक्त बड़ी चेंजिंग हो रही है और बड़ी हलचल सी मची हुई है। और इसी के साथ साथ जो अरफान सुल्तानी है, उसको लेकर ईरान की अदालत ने अहम तरीन फैसला कर दिया है। ये भी आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। और इस वक्त अमेरिका और ईरान के दरमियान कशीदगी की क्या सूरत हाल बनी हुई है, वहाँ की जो ईरान की एयर स्पेस है, क्या उसको दोबारा बहाल किया गया है या नहीं किया गया, अभी तक बंद है या ओपन है, ये भी डिटेल आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। मैं उम्मीद करूंगा कि वीडियो आप लोग मुकम्मल देखेंगे और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार जरूर करेंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद जरूर लिखें। नाज़रीन, सबसे पहले हम बात करते हैं कि इस वक्त अमेरिका और ईरान के दरमियान कशीदगी जो है उसमें थोड़ा इजाफा भी हुआ है और थोड़ी कमी जो है वो भी देखी गई है। वो इस लिहाज से कि एक तरफ जो सफारती राबते थे अमेरिका और ईरान के दरमियान, वो इस वक्त मुकम्मल तौर पर मुअत्तल हो चुके हैं। यानी ईरानी सफीर और अमेरिकी सफीर की जो बातचीत चल रही थी वो खत्म हो चुकी है। सालसी का जो लोग किरदार अदा कर रहे थे, जो कंट्री थे जिसमें सऊदी अरब था, कतर था, इसके अलावा और दूसरे मुमालिक थे जिन्होंने ये कोशिश की कि खित्ते के अंदर अगर आग लगती है तो घर हमारा ही जलना है, चाहे जिस साइड से भी आकर देखते हैं। क्योंकि पहले आपको पता है कि ऐसा था कि सऊदी अरब जो है वो ईरान का हमेशा मुखालिफ रहा है, उसका हमायती हमें किसी हवाले से भी नजर नहीं आया। लेकिन अभी वो जानता है कि अगर ईरान के ऊपर हमला हुआ, एक तो जो तेल की आमदोरफ्त है ये सारी खत्म हो जाएगी, ये रुक जाएगी, बड़े मामलात जो है वो खराब हो जाएंगे खित्ते के अंदर, ट्रेड जो है वो तकरीबन मुतासर हो जाएगी और हर कंट्री की होगी जितने भी यहाँ पर मौजूद हैं। और दूसरे नंबर पर अगर ईरान के ऊपर हमला होता है तो ईरान के शहरी मरेंगे, यानी अरबी लोग मारे जाएंगे। दूसरी तरफ अगर ईरान बदले में फिर हमला करता है तो उसने भी अमेरिका के अड्डों के ऊपर ही हमला करना है, चाहे सऊदी अरब के ऊपर कर दे, चाहे वो कतर के ऊपर कर दे, ओमान के ऊपर कर दे, किसी भी दूसरे कंट्री के ऊपर कर दे जहां से अमेरिका जो है वो अटैक करेगा। तो अमेरिका के ऊपर तो हमला नहीं ना ईरान करेगा, अड्डों के ऊपर ही हमला होगा। बदले में क्या होगा, अरबी लोग जो है वो मारे जाएंगे, वहां के लोग ही मारे जाएंगे। यानी हर लिहाज से अपने खित्ते का, अपने लोगों का ही नुकसान है। तो इस वजह से ये चीज जो है वो अरब ममालिक भाप गए थे इस मरतबा, और उन्होंने कहा कि इस मरतबा एक तबाहकुन जंग शुरू होने जा रही है जिसके असरात खतरात जो है वो पाकिस्तान, इंडिया, पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया, कतर, ये जितने भी ममालिक हैं सब इसकी लपेट में आ जाएंगे। तो अब ये कोशिश कर रहे हैं मुसलसल सालसी की, और इनकी सालसी जो है वो किसी हद तक हमें नजर भी आ रही है। अब इसके अलावा जो चीज है कि एयर स्पेस वो बंद की गई थी ईरान की, हर तरह के जहाजों के लिए सफरी पाबंदियां आयद कर दी गई थी, जो भी फिजाई हदूद है वो बंद थी। तो अभी ये खबर सामने आ रही है, आज की रिपोर्ट कुछ जराए ये तस्दीक कर रहे हैं कि आज 15 जनवरी को दोबारा जो एयर स्पेस है वो किसी हद तक ओपन कर दी गई है। मशरक़ वुस्ता के अंदर जो बड़ी इस वक्त चेंजिंग देखी जा रही है, मशरक़ वुस्ता के अंदर आपको पता है कि अमेरिका के अड्डे मौजूद है, और बिलखसूस कतर के अंदर जो अल उदैद एयरबेस है ये अमेरिका का सबसे बड़ा अड्डा यहाँ पर मौजूद है। अब कल ट्रंप ने क्या किया कि वहां पर अपने मौजूद जितने भी फौजी तो उनको निकालना शुरू कर दिया। क्यों? क्योंकि धमकी दी थी ईरान के ऊपर हमले की, और ईरान ने भी वाज़ेह तौर पर दो टूक कह दिया। उसके साथ चीन भी शामिल था, इसके अलावा रूस पूरी इमदाद के साथ शामिल थे। तो ईरान ने कहा कि अगर हमारे ऊपर हमला होता है तो उतनी ही ताकत के साथ आपके अड्डों के ऊपर भी हमला किया जाएगा, किसी को कोई माफी नहीं दी जाएगी, इमरजेंसी नाफज होगी अमेरिकी अड्डों के ऊपर। तो अब इन्होंने अपने फौजियों को निकालना शुरू कर दिया, और आज ये खबर सामने आ रही है कि ये अब मजीद तैयारी कर रहे हैं। वहां पर एयर डिफेंस ऑपरेशनल जो सेल है वो कायम किया जा रहा है इस वक्त इसके अंदर जो अल उदैद एयरबेस है कतर की, वहां पर। अब इसका मकसद ये है कि पहले से ज्यादा जो है वो अमेरिका संजीदगी के साथ ईरान को ले रहा है और पहले से ज्यादा मजीद अपने अड्डों को मजबूत कर रहा है, ताकि रेडार के थ्रू या जैसे कैसे भी अपने डिफेंस के थ्रू मैं देख सकूं कि सऊदी अरब पर नजर रख सकूं, कतर के ऊपर, पाकिस्तान के ऊपर, जितने भी ये खित्ते के अंदर मुमालिक आते हैं कि ईरान की जानब से अगर कोई मिसाइल जो है वो आता है बिलखसूस कतर की एयरबेस की जानब, तो मुझे पता चल जाए। यानी अपने आप को मजीद वो मजबूत कर रहा है
اور ٹرمپ نے جو بیان دیا ہے وہ اس کا بیان بتاتا ہے کہ وہ آج حملہ نہیں کر رہا، نہ ہی کل حملہ کر رہا ہے، لیکن وہ اپنے آپ کو مضبوط کر کے ہر لحاظ سے اپنے آپ کو سیف کر کے اپنے فوجیوں کو سیف کر کے پھر اس کے بعد وہ حملہ کرے گا۔ عرفان سلطانی جو ہے اس کے حوالے سے ایرانی عدالت نے فیصلہ آج سنا دیا ہے۔ اب اس فیصلے پر ٹرمپ نے بھی ٹویٹ کیا ہے۔ یہ عرفان سلطانی کون ہے؟ یہ وہ بندہ ہے جس نے احتجاجوں کو سب سے زیادہ آگ دی ہے، یعنی بغاوت کے نعرے لگائے گئے، آیت اللہ خامنائی کی تصاویریں جلائی گئیں، امریکہ کی جو مدد تھی یا اس کے ساتھ جو رابطے تھے، اس کے علاوہ سیکورٹی فورسز کے جو لوگ مارے گئے ایران کے اندر، اس میں اس بندے کا اہم ترین کردار بتایا جا رہا ہے، یعنی ایک قسم کا لیڈ کر رہا تھا ان سب کو۔ اب اس کو گرفتار کیا گیا، اس کے حواریوں کو گرفتار کیا گیا، اور اس کی فیملی کا یہ کہنا تھا کہ 14 جنوری والے دن اس کو پھانسی دے دی جائے گی۔ عدالت نے فیصلہ سنا دیا، ایران کی عدالت نے، لیکن آج عدالت کی جو ہے وہ ایرانی عدالت نے فیصلہ سنایا ہے کہ ہم اس کو کوئی پھانسی نہیں دے رہی، کوئی ایسی معاملہ نہیں ہے، ہم جسٹ جو ہے وہ اس کو سزائے موت نہیں بلکہ عمر قید کی سزا جو ہے وہ سنائی جا سکتی ہے۔ اس حوالے سے ابھی یہ فیصلہ کیا گیا کہ ابھی تک اس کو جو پھانسی کی سزا ہے وہ نہیں سنائی گئی۔ تو اس کو لے کر سوشل میڈیا کے اوپر کافی زیادہ باتیں ہو رہی تھی، تو میں نے کہا آپ لوگوں کے ساتھ لازمی شیئر کیا جائے۔ اس کو لے کر ٹرمپ نے بھی ٹویٹ کیا، یہ اتنا اہمیت قابل بندہ ہے کیونکہ اس کا میتی ہے۔ ٹرمپ نے کہا ہے کہ مجھے مختلف ذرائع یا اعلیٰ ذرائعوں نے یہ تصدیق کیا ہے کہ ایران کے اندر تشدد جو ہے وہ رکا ہوا ہے مظاہرین کے اوپر، اس کے علاوہ پھانسیوں کا کوئی منصوبہ ابھی تک نہیں کیا گیا، اس لیے میں بھی فوری حملے جو ہے وہ نہیں کر رہا۔ جو فوری حملے کے امکانات ہیں وہ وقتی طور پر کم نظر آ رہے ہیں، یہ کہنا ہے اس وقت ٹرمپ کا، یعنی یہ ابھی فوری طور پر حملہ جو ہے وہ نہیں کرے گا۔ اس نے خود کہہ دیا ہے کہ وہاں پر تشدد کے جو امکانات ہیں وہ کم نظر آ رہے ہیں، اس وجہ سے میں بھی حملہ نہیں کروں گا۔ اب یہ جو سارا سینیریو ہے، جو ساری صورتحال بنی ہے جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہے، اس وجہ سے بھی ہم کہہ سکتے ہیں نہ تو ہمیں کوئی واضح طور پر نظر آ رہے ہیں حالات اس طرح کے کہ اگلے 48 گھنٹے کے اندر اندر ٹرمپ جو ہے وہ ایران کے اوپر کوئی بڑا حملہ کر دے گا، لیکن خدشات ظاہر کیے جا رہے ہیں کہ معاملات جو ہے وہ نارمل صورتحال ہے، کسی بھی وقت کوئی ایکشن لیا جا سکتا ہے، کیونکہ ٹرمپ پہلے ہی کہتا ہے کہ مجھے کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں، میں جب چاہوں کسی کے اوپر بھی حملہ کر سکتا ہوں۔ اس حوالے سے آج کانگریس کے اندر جو ووٹ ہوئے ہیں وہ بھی یقینی طور پر جو فیصلہ ہوا ہے وہ آپ کو پتا ہے کہ ٹرمپ کے حق میں ہو گیا ہے، تو اب اس کو ویسے پوچھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اچھا، امریکہ کا پاکستان کے خلاف کون سا ایکشن ہے اور کیوں جو ہے وہ ویزے بند کیے گئے ہیں؟ اس وقت خبر یہ سامنے آ رہی ہے کہ پاکستان سمیت 75 ممالک کے شہریوں کی جانب سے دی گئی ویزے کی ایسی درخواستوں پر کارروائی غیر معینہ مدت تک روکنے کا اعلان کیا گیا ہے، جن کی مدد سے وہ امریکہ میں مستقل سکونت اختیار کر سکتے تھے۔ یعنی اگر کسی بندے نے کوئی ایسا ویزا جمع کروایا ہوا تھا، یہ جو کنٹری انہوں نے 75 مینشن کی ہیں، ان میں سے اگر کسی بندے نے ایسا ویزا جمع کروا رکھا تھا، ایسی درخواست دے رکھی تھی کہ میں مکمل طور پر بما فیملی یا اکیلا جو ہے وہ اپنی ساری زندگی اگلی جو ہے وہ امریکہ کے اندر گزارنا چاہتا ہوں، یعنی امریکہ کی پی آر چاہتا تھا، ایک سائلم چاہتا تھا، وہاں پر پرماننٹ رہنا چاہتا تھا، تو ابھی اس کی جو ہے وہ درخواست وہ معطل کر دی گئی ہے۔ جن کے ویزے لگ چکے ہیں، دے دیے گئے ہیں، ان کو جانے کی اجازت ہے، لیکن مزید ویزے ان 75 ممالک کے لوگوں کو نہیں دیے جائیں گے۔ البتہ وزٹ، اسٹڈی اور بزنس ویزے جو ہے وہ اوپن ہے، اور اس چیز کا اطلاق جو ہے وہ 21 جنوری سے ہوگا جو پابندیاں عائد ہیں۔ اس کے اندر پاکستان شامل ہے، افغانستان ہے، ایران ہے، بھوٹان ہے، رشیا ہے، اس کے علاوہ رشین اسٹیٹ ہے، ازبکستان، آذربائیجان، ترکمانستان، کرغزستان، اس کے علاوہ تھائی لینڈ ہے، عراق ہے، ایران ہے، کویت ہے، یورپی یونین کے مختلف کنٹریاں۔ تو یہ ایک بڑے لیول پر 75 کے قریب ممالک ہیں، ان کے خلاف یہ فیصلہ اب امریکہ نے کیا ہے، جس میں پاکستان بھی شامل ہے۔ تو آپ امریکہ کے اس فیصلے پر کیا کہتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیں۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک اللہ نگہبان۔